बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि खैरियत से। आज हमारा लेक्चर नंबर 17 है पाकिस्तान स्टडीज़ का, सो लेट्स स्टार्ट। हमारे पास जो सेकंड स्लाइड है डायरेक्टर स्लाइड के बाद, उसकी हेडिंग है कंटेंट्स की। इसमें हमने देखे लिखा है कि मुगल एम्पायर क्लासिक पीरियड, यानी कि इसके अंदर हमने क्रोनोलॉजिकली रिप्रेजेंट किया है एम्परर्स को उनकी डेट्स के साथ। फॉर एग्जांपल बाबर है 1526 टू 30 तक, हुमायूं है 1530 टू 56 तक, अकबर हैं अकबर दी ग्रेट 1556 टू 1605 तक, एंड जहांगीर 1605 टू 27 तक, शाहजहां 1628 टू 58 तक, एंड फाइनली औरंगजेब आलमगीर 1659 टू 1707 तक। इससे आगे भी बादशाह हैं, तकरीबन एम्परर्स रहे हैं, किंग्स रहे हैं 1857 तक, लेकिन चूंकि औरंगजेब के बाद ही द डिक्लाइन शुरू हो गया था मुगल एम्पायर का, इसीलिए हमने इसलिए उसको यहाँ तक ही रखा है। इसके बाद हमारे पास जो हेडिंग है वो है मुगल आर्किटेक्चर। इसमें हम देखते हैं कि बड़े बड़े जो आर्किटेक्चर था उसमें ताजमहल है, रेड फोर्ट है जिसको लाल किला कहते हैं, और फतेहपुर सीकरी है। ये वो जगह है जहाँ पर अकबर ने अपना जिसको कैपिटल बनाया, जिसको हम आजकल आगरा कहते हैं, यहाँ पर ताजमहल है। फिर हमारे पास हेडिंग है रिलीजन ऑफ द मुगल एम्पायर, देन मुगल्स कल्चर, एंड देन क्लासेस इन द मुगल सोसाइटी। सोसाइटी से मुराद है जो एम्पायर की जो सोसाइटी थी, वो वुमन कंडीशन इन द मुगल पीरियड हमें इसमें नज़र आते हैं, मरियम उज़्ज़मानी, नूर जहाँ, मुमताज़ महल, ये चंद नाम हैं। इसके अलावा हम देखें गुलबदन बेगम थी, और कितने बाबर की बेबी थी, बाबर की बेटी थी, बेबी नहीं बेटी थी। इसके बाद हमारे पास फाइनली आता है अकबर नौरतन, और ये बड़ी यूनिक चीज़ है अकबर के यहाँ, हम इसके बारे में भी इंशाल्लाह पढ़ेंगे। मुगल आर्किटेक्चर, इनकी इंडिविजुअलिटीज़ क्या थी, इनकी करेक्टरिस्टिक्स क्या थी, वो ये थी कि इसीलिए फैशन स्टाइल को फॉलो करते थे आर्किटेक्चर को, उसमें वो डोम्स बनाते थे, इनके आर्क्स थी, विंडोज थी, कॉलम्स थे, मीनारेट्स थे, लार्ज हॉल्स थे, बड़े खूबसूरत बड़े बड़े बहुत बड़े गेटवेज थे, जैसे कि बुलंद दरवाज़ा के नाम पे जो बिल्डिंग है, और आई थिंक 54 मीटर अबव द ग्राउंड है, और डेडिकेट ऑर्नामेंटेशन होती थी इनके अंदर। आप किसी भी मकबरे में चले जाएं, इनके चाहे हमारे पास लाहौर में कोई मकबरा शाह जहांगीर है वहाँ जाएं तो आप देखेंगे सॉरी कितनी खूबसूरती के साथ, खासियत के साथ रिफाइन वर्क हुआ है। रिलीजन ऑफ द मुगल्स, ये बड़ी ख़ास चीज़ है, क्योंकि बाबर से लेकर हुमायूं तक, और फिर आगे जहांगीर से लेकर औरंगजेब तक, और उसके आगे भी हमें मुस्लिम रिलीजन ही मिलता है, इस्लाम ही मिलता है। अच्छा, बाद में इसके अंदर हमें औरंगजेब आलमगीर के बाद थोड़ा सा फिकह जाफरिया का आंसर मिलता है, लेकिन चूंकि वो भी इस्लाम के अंदर ही शुमार होता है, इसलिए हम उनको इतना कैटेगराइज अलहदा नहीं करते। लेकिन अकबर के यहाँ और अकबर के टेन्योर में, जो कि 1556 टू आई थिंक 1605 तक है, उसमें हमें एक ऐसा एक दीन मिलता है, एक रिलीजन मिलता है, जिसको हम लोग दीन इलाही या गॉड रिलीजन के नाम से याद करते हैं, जो कि मिक्सचर था हिंदुज़म का, जैनिज़म का, क्रिश्चैनिटी का, जूडाइज़म का, एंड ज़ोरोअस्ट्रियनिज़म का। और चूंकि अकबर की ये पॉलिटिकल पॉलिसी थी कि उसने अपनी हुकूमत को, गवर्नमेंट को मजबूत करने के लिए, स्ट्रॉन्ग करने के लिए, उसको इस्तेहकाम देने के लिए तमाम मज़ाहिब के दरमियान एक सुलह कुल का एक जो असूल था वो इंट्रोड्यूस करवाया था, और उसके तहत उसको चाहिए था कि वो तमाम मज़ाहिब से अच्छी अच्छी बातें लें, लेकर उनको, और जो आपस में दूसरे के सिमिलर हैं उनको लेकर कंपाइल करें और एक दुनिया के सामने पेश कर दें, ताकि तमाम लोग उसके फॉलोवर्स हो जाएं और उसको सपोर्ट करें। लिहाजा उसने
دین الہی کے نام سے ایک مذہب ایجاد کر دیا. پھر باقاعدہ اس کے فالوورس تھے, اگرچہ وہ اتنے زیادہ نہیں تھے, چند نمبرز میں ہی تھے, ان سے عہد لیا جاتا تھا, ان سے بیعت کی جاتی تھی. پھر باقاعدہ بیعت کرنے کا بھی ایک طریقہ تھا کہ میں فلاں ابن فلاں اپنے ابا استاد کے جو تقلیدی مذہب تھا اس کو چھوڑ کے اکبر کے مذہب کو قبول کرتا ہوں. پھر ان کے یہاں پر دفنانے کا طریقہ بھی علیحدہ تھا, عبادت کا طریقہ بھی علیحدہ ہو گیا. اس کو باقاعدہ اکبر کی تصویر دی جاتی تھی جیسے وہ اپنی پگڑی میں لگا لیتا تھا, ٹربن پہ لگا لیتا تھا. یہ سب کچھ ار ریلیجن آف مغلس میں ملتا ہے, اسپیشلی اکبر کے دور میں. کلاس میں ذرا ہم اس پر بات کریں گے ڈیٹیل سے, اس کے ریزنس کیا تھی, کازز کیا ہوتے اور پھر افیکٹس کیا پڑے. پھر آخر کیا یہ اسی طرح ہی رہا یا اس کو کسی نے ریسٹرکٹ بھی کیا ہے. ہمارے پاس نیکسٹ سلائیڈ میں آتا ہے مغلس کلچر. مغلس کلچر کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے باہر سے جو مسلم ورلڈ تھی وہاں سے اسکالرس کو بلایا, آرٹسٹ کو بلایا. پھر انہوں نے یہاں کے مسلم اور ہندو جو لوگ تھے ان کو بلینڈ کیا, ان کو اٹھار اور اکٹھے رہتے تھے اور اکٹھے رہنے سے اسے ایک نئی سویلائزیشن, ایک نئی تہذیب جو جنم لی, یہ مغلس کا کلچر میں شامل ہوتا ہے. پھر اس کی ایک مثال میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ اردو زبان کا جو سا ہے وہ پروڈکشن ہوئی, اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ عربک, پرشین اور سنسکرت, ان تینوں کے ملنے سے اردو زبان پیدا ہو. اردو زبان کو کہتے ہی دشکری زبان اس طرح سے نہ ہو, اس میں مختلف زبانیں مکس ہیں. پھر یہ تھا کہ مغلس کے اندر کہ انہوں نے مذہبی رواداری کو بہت اپنایا ہوا تھا کہ ہر کوئی اپنے اپنے مذہب سے چلتا چلا جا رہا ہے, ٹھیک ہے, کریں, کس کے اوپر روک ٹوک نہیں ہے. ہر کوئی اپنے مذہب کے مطابق آتا, بادشاہ کے سامنے بیٹھتا, بات کرتا, عبادت کرتا اور بادشاہ اس کی بات سنتا تھا اور اس کو سپورٹ بھی کرتا تھا, چاہے اکانومیکلی کرے یا ویسے مورلی کرے. تو ہمیں یہ ریلیجیس ٹالرنس بہت ملتی ہے مغلس کے اندر, اسپیشلی اکبر کے دور میں. پھر ہمارے پاس آتے ہیں کہ مغل سوسائٹی کی کلاسز کیسی تھیں. اس میں چونکہ یہ فیوڈل سسٹم تھا, سب سے بڑا جو رائٹ تھا اور اتھارٹی تھی وہ امپرر کی ہوتی تھی, اور امپرر کا جب ایک فیوڈل سسٹم ہوگا تو اس میں بے مثال اسٹیٹس ہوگا اور مطلق الانانی ہوگی, جیسے ہم الٹیمیٹ اتھارٹی کہتے ہیں. پھر اس سے اگلی رینک میں ہمیں ملتے تھے نوبلٹیز ہوتی تھیں, جنہیں زمیندار کہتے تھے, اور یہ لوگ جو ان سے تھا زمیندار, ان کے اپنے گڑھ ہوتے تھے, علاقے ہوتے تھے, اس میں اپنی آرمی ہوتی تھی. تو یہ قسم کی ان کی قوت کا اظہار کرتے تھے, ان کا ہوتا تھا تاکہ یہ ان کو بھی ساتھ جوڑ کے رکھتا تھا کنگ, تاکہ مشکل وقت میں یا کوئی انویژن کے موقع پر یہ سپورٹ کر سکیں دوسرے کو. پھر ہمارے پاس پریولیج کلاسز ہوتی تھیں, مثلا جس کے پاس زیادہ پیسہ ہوتا تھا, جس زیادہ انویسٹ کرتا تھا اس کو زیادہ بڑا عہدہ مل جاتا تھا. پھر یہ دیکھا رہتا تھا کہ کس کا خاندان بھی اچھا ہے, خاندان جس کا اچھا ہوگا اس کو امپورٹنس دی جائے گی. کہ تاجر اور جو کاروباری حضرات تھے جو ایکسپورٹ امپورٹ کرتے تھے, جو زیادہ بادشاہ کو پروفٹ دیتے تھے یا لوگوں کو پروفٹ دیتے تھے, تو اس کی وجہ سے بھی وہ ارکان سلطنت کے اندر جو ممبرس تھے اس کی گورنمنٹ کے, اس میں وہ شامل ہو جاتے تھے. پھر ہمارے پاس آتا ہے فائنلی اکبر سے نو رتن. اکبر کے نو رتن سے مراد اس کے نو پلرس تھے, پرسنالٹیز تھیں ایسی جن کو اکبر اپنے سب سے زیادہ قریب رکھتا تھا اور ان سے جسے کہتے ہیں نا مشورے کے لیے, کسی بھی مہم میں جانے کے لیے, امپورٹنٹ کام کے لیے, امپورٹنٹ ٹاسک کے لیے ان سے مشورے لیا کرتا تھا. ان میں سے پہلا تھا راجہ بیربل ہیں, پھر دوسرا میاں تانسن ہے. میاں تانسن ان سے تھا, یہ میوزیشین تھا, سنگر تھا, ہندو تھا لیکن مسلمان ہوا. ابو الفضل تھا جسے علامی بھی کہتے ہیں, فیضی تھا, ابو الفضل کا بھائی ہے چھوٹا. راجہ مان سنگھ ہیں, راجہ ٹوٹر مل ہیں, ملا دو پیازا ہے, فقیر عزی الدین ہے اور عبدالرحمٰن خان خانہ ہے. عبدالرحمٰن خان خانہ کا بڑا اچھا کام ہے, پولیٹیکلی یہ بہت اسٹرانگ بندہ تھا, اس کی بات کی ورتھ ہوتی تھی. ابو الفضل اور فیضی جو ان سے تھے یہ تو علمی لحاظ سے تھے نا, ایک حکمران کا یہ کسی دوسری اسٹیٹ کا یہ اس کی یہ کوٹیشن تھی کہ میں اکبر کی تلوار سے نہیں ڈرتا جتنا میں ابو الفضل کے قلم سے ڈرتا ہوں. پھر
फिर फैजी को कौन नहीं जानता, कुरान पाक की जो बेनुकत तफसीर की है, यानी कि डॉटलेस बगैर नुक्तों के ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए हैं कुरान पाक की तफसीर की है, जिसका नाम हमें मिलता है सवाती उल इल्हाम, पंजाब यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में भी इसके मेरे हाथ से चंद नुस्खे पड़े हुए हैं, हिस्से हैं, अजज़ा हैं। फिर ये जो फकीर अज़ीज़ुद्दीन है, ये रिलीजियस स्कॉलर था, और भी बहुत से लोग थे जिनको हम जानते हैं इसमें, लेकिन ये बड़े बड़े थे, उनको अकबर के नौरत्न शुमार किया जाता था। इंशाल्लाह ताला डिटेल हम इनकी क्लास में पढ़ेंगे। टिल देन अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर योरसेल्फ। अस्सलाम वालेकुम।